बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। हुकूमत की इससे बड़ी क्या सुबकी होगी। आपको पता है कि पाकिस्तान में सब कुछ हो गया। 26वीं आईनी तरमीम हो गई, 27वीं आईनी तरमीम हो गई, अदलिया अपनी मर्जी की हो गई और दीगर इदारों में अपनी मर्जी के लोग शामिल हो गए। बड़े बड़े सरबराहान ऐसे हो गए कि पता चल गया कि जनाब ये तमाम चीज़ें अब अपने मुताबिक चल रही हैं। चाहे मखसूस नशिस्तों के फैसले हों, वो भी अपनी मर्जी के कर लिए गए। एक सियासी जमात को मुकम्मल तौर पर कंप्रेस और क्रश करने के लिए हर किस्म की तदबीरें होंगी। लेकिन अभी भी सर, इन तमाम इकदामात पर जो ये हुकूमत, ताकतवर रियासत, इत्तेहादी सब मिलके कर रहे हैं, उन सब के ऊपर एक शख्स भी नहीं, उसका ट्विटर अकाउंट भारी है और उसका नाम है इमरान अहमद खान न्याजी साहब। सिर्फ एक ट्विटर अकाउंट। और मैं कह रहा हूं इससे बड़ी सुबकी क्या होगी वो हुकूमत जो ये दावा कर रही है कि इंटरनेशनल अरीना में हमारी तो पहचान ही बिल्कुल अलग हो गई है। अब डोनाल्ड ट्रंप हमें खड़े होकर मिलता है और हमारे पास किसी को खिताब करने की इजाजत भी नहीं देता। वो अमेरिका जो पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योर्स को इन्वेस्टमेंट के लिए लेके आ रहा है और बहुत कुछ होने जा रहा है। हमने क्या कुछ नहीं, जमीन आसमान के किताबे बनाए। सरकारी दस्तावेज आज अफशा हुई हैं जी। इस हुकूमत की ये कैपेसिटी है आलमी मंजरनामे पर कि 3.5 साल से इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट बंद नहीं करा सके। ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स है जी। 3.5 साल और क्रॉसपॉन्डेंस का पूरी टाइमलाइन सामने आई है जी। बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब का एक्स यानी साबिक ट्विटर अकाउंट बंद कराने के लिए हुकूमत की जानिब से 3.5 साल से की जाने वाली कोशिशों की तफसीलात ये हैं कि जी, रिपोर्ट के मुताबिक 21 अगस्त 2022 को पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने पहली मरतबा बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब का अकाउंट बंद करने के लिए एक्स इंतजामिया को खत लिखा। इसके बाद 18 अप्रैल 2024 को एक और दरख्वास्त अरसाल की, उन्होंने फिर साइड पे कर दी, जिसमें तोशाखाना, अंडा बटा सिफर सियासी केस, साइफर वैसी बर्खास्त केस और इद्दत केस में सजाओं का हवाला दिया कि जनाब ये तो तोशाखाना के अंदर भी नामजद है, ये तो साइफर के अंदर भी नामजद है, तो बदकिरदार है, इद्दत का केस भी इसके ऊपर है। तो इमरान खान साहब का वो जो ट्विटर अकाउंट है वो बंद किया जाए। हुकूमत पाकिस्तान ये मुतालबा कहती है। उन्होंने कहा शट अप, ये नहीं हो सकता। दस्तावेजात के मुताबिक 3.5 साल के दौरान पीटीए ने मजमूई तौर पर 3 मरतबा एक्स को तहरीरी दरख्वास्तें दी। ताहम हर बार एक्स इंतजामिया ने उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद किया। रिपोर्ट में बताया गया कि 27 नवंबर 2025 को इमरान खान की 47 ट्वीट्स ब्लॉक करने की दरख्वास्त दी गई। 27 नवंबर 2025 को, इन 2 महीने पहले दरख्वास्त दी गई, जिसमें से एक्स ने सिर्फ एक ट्वीट ब्लॉक की। यानी 3.5 साल की हुकूमत की कोशिश, वो यकजान दो कालिब, डोनाल्ड ट्रंप, मुलाकातें, फलाना ये वो, उन सब का असर ये हुआ कि जी सिर्फ और सिर्फ एक ट्वीट ब्लॉक करवा सके। यानी पूरी मशीनरी की काविश अपनी जगह, हमारा वजीर खारजा कहां कहां नहीं जा रहा। हमारे वजीर आजम साहब अभी तक 32-33 दौरे कर चुके हैं इस 1 साल कुछ तकरीबन 2 साल में। सर मैं अगर पाकिस्तान में कम ठहरे, दुनिया में जाकर ठहरे, एक ट्वीट सिर्फ ब्लॉक कर सके। कितनी बार लिखा लेकिन कोई सुनवाई नहीं। उन्होंने कहा नहीं जनाब ऐसे नहीं करते। तो ये हालत है। और आज की तारीख में देखिए, वजीर आजम पाकिस्तान का इतना वजन है कि उन्होंने वजन को मजीद वजन करने के लिए डेवोस में फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब भी उनके साथ मौजूद है। और थोड़ी देर पहले मुसाफे की तस्वीर हुई, मार्को रूबियो से अमरीकी वजीर खारजा से मुलाकात है। इधर ही कान में कह दें, हमारे फील्ड मार्शल नहीं कहेंगे ना, उनको कहना चाहिए सर प्लीज हमारा ट्विटर अकाउंट ही एक बंद करा दे, हमारी हुकूमत ही ली हुई है, हम बहुत परेशान है उस ट्विटर अकाउंट की वजह से। बड़ा इस्तराब है पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान की इकॉनमी डाउन हो रही है। पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज को मसला पड़ गया है। पाकिस्तान की इंपोर्ट को बड़ा प्रॉब्लम हो गया है। पाकिस्तान में बिजली के नर्ख बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। पाकिस्तान में गैस की कीमत बहुत ज्यादा बढ़ गई है। पाकिस्तान में आटा बहुत ज्यादा महंगा हो गया इस ट्विटर के अकाउंट की वजह से। मुझे बताएं, पाकिस्तान के संगीन मसाले, गुल प्लाजा गिर गया इस ट्विटर की वजह से। पाकिस्तान में बलदियाती इंतखाबात नहीं करा रहे इस ट्विटर की वजह से। क्या ही दे मार्को रूबियो के कान के अंदर कि सर बड़ी मुसीबत में है, हमने 26वीं यानी तरमीम कर ली लेकिन ये ट्विटर अकाउंट बहुत तंग कर रहा है। हमने 27वीं तरमीम कर ली, ये ट्विटर अकाउंट बहुत तंग कर रहा है। हमने सदर मुमलिकत को जिंदगी भर के लिए इस्तेस्ना दे दिया लेकिन ये ट्विटर अकाउंट बहुत तंग कर रहा है। और मार्को रूबियो के कान में ही कह दें। लेकिन ये इज्जत अफजाई सर समझ नहीं है। बहरहाल, जहां जहां शहबाज शरीफ साहब कमजोर होते हैं, फील्ड मार्शल जनरल साहब उनको सपोर्ट करने के लिए उधर जरूर मौजूद होते हैं सी। और वहां मौजूद है छी फील्ड मार्शल जनरल साहब डेवोस में तमाम मीटिंग्स के दौरान। अच्छा जी, यह हुआ है। वहां आपको पता है कि गजा से मुतलिक बोर्ड ऑफ पीस में हुकूमत ने शमूलियत का ऐलान किया। अभी तक अब
پیپلز پارٹی کی ایک بہت بڑی آواز ہے رضا ربانی صاحب. آخر میں وہ یہ بھی کہہ دیتے کہ شاید میں اپنی ذاتی کیپیسٹی میں بولا ہے. مزہ ہے یہ بلاول صاحب اور آصف علی زرداری صاحب بولے. رضا ربانی صاحب کہتے ہیں وفاقی حکومت کو بغیر قومی بحث کے، یعنی پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن جو کل بلایا، اب جوائنٹ سیشن کل بلایا گیا ہے، فیصلہ پہلے ہوا ہے، جوائنٹ سیشن کل بلایا گیا ہے، بغیر قومی بحث کے غزہ سے متعلق بورڈ آف پیس میں شمولیت اختیار نہیں کرنی چاہیے تھی. یہ وہ کہہ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے بولا، انہوں نے کہا بھائی یہ کیسا امن بورڈ ہے جس میں فساد کی جڑ نیتن یاہو کو شامل کر لیا گیا ہے. امن بورڈ میں فلسطینی شامل نہیں مگر نیتن یاہو شامل ہے، باقی امن بورڈ میں ایک فلسطینی شامل نہیں ہے، ایک فلسطینی شامل نہیں ہے. تو سر اب تو یہ آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئی ہیں جی. ہاں جی. اور ہاں آج بڑا فیصلہ کرنا ہے الیکشن کمیشن نے، اور ایک فیصلہ تو کرنا ہے اور دوسرے فیصلے سے بڑا متعلق بڑا تردد ہے مریم نواز صاحبہ کو بلانے کے حوالے سے. جی ایک تو پی ٹی آئی کے ایم این اے ہے نا سہیل سلطان، کی نااہلی کیس کا آج فیصلہ ہونا دوپہر 3 بجے کے قریب نا. سہیل سلطان بیچارہ وہ بدقسمت آدمی ہے جو 9 مئی کے بہت بعد یعنی نومبر میں 2023 میں جا کے پیپلز پارٹی سے اس نے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی تھی، لیکن 9 مئی کے کیسز میں اندر ہے. کیسی بدقسمتی ہے، اندھیر نگری چوپٹ راج سواد سے یہ ہے. اور اس کا فیصلہ ہونا. دوسرا جی الیکشن کمیشن میں آج بہت گمبھیر قسم کی، بہت ہی گمبھیر قسم کی آج نا ادھر سماعتی بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے. پہلے وہ سن لیں پھر میں آپ کو چیف الیکشن کمشنر کے جملے سناؤں گا، پھر آپ پریشان ہو جائیں گے. چیف الیکشن کمشنر پنجاب میں بلدیاتی انتخابات میں تاخیر کے معاملے پر الیکشن کمیشن میں یہ سماعت شروع ہوئی جی. چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر خان، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد الیکشن کمیشن میں ذاتی حیثیت میں پیش ہوئے جی. تمام صوبوں میں بلدیاتی انتخابات ہو چکے، صرف پنجاب اور اسلام آباد میں رہتے ہیں حکام. الیکشن کمیشن نے کہا نا تو پنجاب اور اسلام آباد میں کیا چیز مشترک ہے؟ چیف الیکشن کمیشن نے استفسار کیا تو ممبر پنجاب کہتے جناب دونوں میں مشترک یہ ہے کہ دونوں میں نون لیگ کی حکومت ہے، اس لیے وہ نہیں کروانا چاہتے. پتہ چل جائے گا نا بھائی کس کا ووٹ ہے، معلوم پڑ جائے گا مینڈیٹ کس کو دیا ہوا عوام نے. انہیں کہا یہ ہے. تو چیف الیکشن کمشنر صاحب سکندر سلطان راجہ ویسی مدت ملازمت ختم ہوگی، جو کچھ کریں گے اب خوشی، اور پہلے بھی کچھ کر رہے تھے کسی کی خوشی اور کسی کی ایما پکڑیں گے. انہیں کہا ہمیں مجبور نہ کریں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو طلب کر کے یہاں بٹھا لیں. او بھائی مجبور کرنا ہے؟ مریم نواز صاحبہ کو کون سے سرخاب کے پل لگے ہوئے ہیں؟ اگر سہیل آفریدی آ سکتے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا طلب کرنے پر، اور ہم نے ذاتی ایسے میں ان کو طلب کیا وہ آ سکتے ہیں، تو مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے مجبوری کیا ہے؟ سکندر سلطان راجہ صاحب پہلے ہی آپ اس حد تک مشکوک نہیں، اس حد تک یقین یافتہ ہیں کہ اس کے بعد آپ اس طرح کی باتیں کریں گے. اب بلائیں پوچھیں نا بھائی کیا مسئلہ ہے عوام کا. 18ویں ترمیم کا مین چیز یہ تھی کہ بلدیاتی انتخابات، اور آپ اسی سے ہی اب نہیں سمجھ آ رہی کسی کو. ہاں احمد میر صاحب کہتے ہیں وہ پیپلز پارٹی کے بہت قریب، وہ کہتے ہیں بھائی حکمران اتحاد میں لڑائی پڑ چکی ہے، 18ویں ترمیم کو لے کے لڑائی پڑ چکی بھی ہے، اور سالڈ قسم کی انہوں نے لڑائی پڑ چکی ہے، نئے صوبوں کے حوالے سے پڑ چکی ہے، اور اسپیشلی یہ جو ابھی انہوں نے کہا ڈھکوسلا ہے خواجہ آصف صاحب نے. اور اب تو آج رانا ثناء اللہ صاحب ایک مارننگ شو میں کہہ رہے تھے، انہوں نے کہا سیریس قسم کا کنسرن ہے اس پہ. بات ہے حذیفہ الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ جی بلاول صاحب اور زرداری صاحب سب ایک پیج پر ہی 18ویں ترمیم میں ترمیم ہونی چاہیے، ڈیفنس کا بجٹ اور فلانی چیزیں نکالنے کے بعد 18ویں ترمیم کی تقسیم ہونی چاہیے. وہ یہ باتیں کہہ رہے ہیں، یہی یہ چیزیں. ادھر آج 72 گھنٹے ہونے والے ہیں، ایمان مزاری اندر ہے ہائی کورٹ کے اندر، اور وہ کہتے ہیں نا وہ آزادی والے ملی نغمے سن رہی ہیں، ویڈیو جاری ہوئی ہے. باطل سے لوہا لینے کا اعلان کریں گے، اندھوں بہروں کی نگری میں یوں کون توجہ کرتا ہے، ماحول سنے گا دیکھے گا جس وقت بجیں گی زنجیریں، جو زنجیروں سے باہر ہے آزاد انہیں بھی مت سمجھو، جب ہاتھ کٹیں گے ظالم کے اس وقت کٹے گی زنجیریں. وہ کہہ رہی ہیں بھائی مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن مجھے یہ تو بتاؤ میرے اوپر کیسز کتنے ہیں. میں اندر ہی بیٹھی ہوں، ایک بار ایک کیس، ایک کے بعد ایک کیس، ایک کے بعد ایک کیس کیا جا رہا ہے. یہاں یہ حالت ہے اس وقت آن گراؤنڈ. اللہ خیر کرے. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.